अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। आज हम देखेंगे कि मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी हाजिर है, जीत किसकी होगी। नाज़रीन, बल्ला छिन जाने और बल्लेबाज के धोखा देने के बाद बिलाखिर तहरीक-ए-इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के घोड़े पर सवार होकर असेंबली में पहुंच गई। अब असेंबली में पहले से मौजूद तहरीक-ए-इंसाफ के आज़ाद अरकान घोड़े की लगामें संभालना चाहते हैं। बल्ला छिन जाने के बाद 8 फरवरी को खिलाड़ियों की जानिब से जो गैर मुतवक्के मोहब्बत ढोल, बैंगन, जूते और चिमटे को मिली वो काबिल तारीफ थी ही, लेकिन अब घोड़े के असेंबली में पहुंचने के बाद हर आज़ाद रुकन इसकी लगामें थामने के लिए बेचैन नजर आता है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने तो जज्बात में आकर एक्स पर पोस्ट भी कर दी कि घोड़ा असेंबलियों में आ गया है, अब हमारी मखसूस सीटें हमें दी जाएं। खैर, इसका फैसला तो सुप्रीम कोर्ट करेगी कि क्या असेंबली में मौजूद आज़ाद अरकान भी घोड़सवारी कर सकेंगे या नहीं। फिलहाल जो घोड़ा असेंबली में पहुंचा है उससे आज़ाद अरकान के मुरझाए चेहरे खिलखिला उठे हैं। नाज़रीन, कौमी असेंबली में घोड़े का जिक्र नया नहीं है। मौजूदा सदर आसिफ अली जरदारी के घोड़ों का जिक्र भी असेंबली में मुतअद्दिद बार हो चुका है। सदर जरदारी के घोड़ों पर उस वक्त की अपोजिशन जमातें तरह तरह के इल्जामात भी लगाती थी। एक बार तो साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो ने उस घोड़े को असेंबली में पेश करने का मुतालबा भी कर दिया था। कहा जाता है कि घोड़े दूध पीते हैं, कभी और किसी ने सुना कोई घोड़ा? आपको मैं चैलेंज देती हूं कि इस कौमी असेंबली में पेश करो, वो घोड़ा ले आओ जो दूध पीता है, जो मामलेट खाता है, वो घोड़ा ले आओ जो शहद खाता है, और बताओ कि क्या सियासतदान बुरे हैं? नाज़रीन, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का घोड़ा अगरचे देखने में नया है और हर तरह के इल्जामात से पाक है, लेकिन घोड़े के मालिक का सबको अच्छी तरह मालूम है। सियासी माहिरीन का कहना है कि घोड़े के मालिक को घोड़सवारी की इजाजत भी अस्तबल के मालिक से मिली है। अब यह सवाल अहम है कि घोड़े की लगामें तो घोड़सवार के हाथ में है, क्या घोड़ा घोड़सवार की मर्जी से चलेगा या फिर अस्तबल के मालिक के इशारों पर चलेगा? क्योंकि घोड़ा मानेगा तो उसी की जिसके अस्तबल से घास खाता है। तहरीक-ए-इंसाफ के आज़ाद अरकान को भी पहले घोड़े की अच्छी तरह जांच कर लेनी चाहिए। यह ना हो कि जिस घोड़े को वो मैदान में दौड़ाने के लिए ले आए हैं बाद में मालूम हो कि यह घोड़ा तो सिर्फ शादी ब्याह के मौके पर सिर्फ नाच सकता है, दौड़ नहीं सकता। असेंबली में पहुंचने वाला घोड़ा तो पुराना है, लेकिन घोड़सवार नया है। घोड़े को तो बरसों से बड़े नाजों से पाला गया था। उसके और उस पर सवार होने वाले के नखरे भी अस्तबल के मालिक ने खूब उठाए थे, लेकिन फिर अस्तबल के मालिक और घोड़सवार के दरमियान लड़ाई हो गई। दोनों घोड़े को अपनी मर्जी के मुताबिक चलाना चाहते थे। अस्तबल के मालिक को घोड़े की ताबेदारी, जबकि घोड़सवार को बेलगाम घोड़ा चाहिए था जो अपनी मर्जी करे और किसी भी मैदान में दौड़ सके। अस्तबल के मालिक और घोड़सवार की लड़ाई का फायदा सिर्फ घोड़े को हुआ, क्योंकि घोड़ा तो असेंबली पहुंच गया, लेकिन घोड़सवार अडयाला जेल का मकीन बन चुका है। अस्तबल के मालिक को अपने घोड़े से अब भी प्यार है, लेकिन घोड़सवार पर गुस्सा ऐसा है कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। असेंबली में मौजूद शेर ये सब कुछ देख रहा है, कैसे ढोल, बैंगन, जूते और चिमटे के बाद घोड़ा भी मैदान में आ गया है। उसे इस बात का भी अंदेशा है कि अस्तबल का मालिक जो माजी में घोड़सवार से लाड प्यार कर चुका है, कहीं घोड़े के असेंबली में आ जाने के बाद उसके दिल में घोड़सवार के लिए पुरानी मोहब्बत जाग ना जाए। अगर ऐसा हो गया तो फिर शेर को फॉर्म 47 का सहारा छोड़कर अपने बलबोते पर सियासत करना पड़ेगी। अगरचा शेर अस्तबल के मालिक का मौजूदा हालात में प्यारा है, लेकिन घोड़े और घुड़सवार की मोहब्बत भी पुरानी है, और पुरानी मोहब्बत के दिए गए जख्म बंदा ना चाहते हुए भी सह जाता है। इसलिए अब अस्तबल का मालिक शेर को कह सकता है कि जनाब, मैदान भी हाजिर है और घोड़ा भी हाजिर है, जो जीता मैं उसके साथ। नाज़रीन, आज मुल्क के सबसे बड़े सौदागरों ने भी शेर को घोड़े के साथ दोस्ती का मशवरा देते हुए कहा है कि अगर शेर ऐसा कर लेता है तो मुल्क के हालात में बहुत बेहतरी आएगी। जो अडयाला के बासी हैं उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहाँ भी मामलात को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। आई थिंक ये अगर बेसिक चीज़ जो है हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत जो है बेहतरी आएगी। नाज़रीन, शेर ने सौदागरों का मशवरा तो हंस के सुन लिया, लेकिन इस पर कोई जवाब नहीं दिया। क्या मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए शेर घोड़े की जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ाएगा? क्या शेर के साथ दोस्ती करने में घोड़े की अना तो नहीं आड़े आ जाएगी? क्या अस्तबल का मालिक शेर और घोड़े को आपस में दोस्ती करने देगा? आज के प्रोग्राम में इन तमाम सवाल के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक से पहले मैं अपने इब्तिदाई में आपको बता रहा था कि आज वज़ीर आज़म कराची के अंदर मौजूद थे और वहाँ पे मुख्तलिफ कारोबारी शख्सियात से उनकी जब मुलाकात हुई तो वहाँ पे इस मुल्क के मशहूर मारूफ एक बिजनेसमैन ने उनको ये मशवरा दिया कि आप अपने मामलात को एक तो अपने पड़ोसियों के साथ यानी पड़ोसी मुल्कों के साथ जो है वो ठीक करें और दूसरा अडियाला के मकीन के साथ भी अपने मामलात को जो है वो ठीक करें। वज़ीर आज़म ने इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं दिया। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद वो कोई जवाब देंगे, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया इस मामले के ऊपर। अब मुल्क के अंदर बहुत सी जगहों के ऊपर अब ये बात हो रही है, ये कॉमन थॉट है कि मामलात को अगर ठीक करना है, इस मुल्क को अगर ठीक करना है तो तमाम स्टेक होल्डर्स को आपस में मामलात को ठीक करना पड़ेगा। इस पर मजीद बात करते हैं क्या ये सब कुछ हो सकता है या नहीं। मुस्लिम लीग नून से उनके रहनुमा बिलाल अजहर कियानी साहब आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या तहरीक इंसाफ उनसे हमें ज्वाइन कर रहे हैं शेख वकास अकरम साहब, उनके सीनियर रहनुमा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। शेख साहब मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा क्योंकि मकीन आपके हैं इस वक्त अडियाला जेल में। अगर ऐसा कोई मूव होती है या हुकूमत की जानिब से सीरियसली इसको कंसिडर किया जाता है तो इमरान खान साहब भी क्या कोई उनकी गारंटी कोई देगा, कोई वो भी कोई लचक दिखाएंगे अपने ख्यालात के अंदर, अपने बयानात के अंदर? मंसूर भाई, मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब अपने मुस्लिम लीग नून के हवाले से या जो मैंडेट चोरी की बात है उस हवाले से जो हमारे मामलात हैं उस हवाले से कोई लचक दिखाएंगे बयानात में, अपने एक्शंस में या पार्टी के स्टांस में। मैं ये समझता हूँ कि ये जो मैंडेट चोरी के हवाले से इशू है ये बहुत ही संगीन है, न हमारी पार्टी के लिए तो है ही है, मगर हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए, इस मुल्क के निज़ाम के लिए ये बहुत संगीन है। तो ये सिर्फ हमारी ज़ात का या हमारे कायद का अकेले का फ़ैसला नहीं हो सकता कि वो कहें जी कि आज हम जो है इस पे वो कर लेते हैं, और इसीलिए वो बड़े कमिटमेंट के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ इस पे खड़े हैं। और लाइंस भी यही है कि जो दो पार्टी जिन्होंने आपका मैंडेट चोरी किया है और जिनके लोग फॉर्म 47 पे आके बैठे हैं, उनके अलावा, उन दो पार्टियों के अलावा सबसे बात हो सकती है। बहुत सी पार्टियां जिनसे हमारे बहुत शदीद किस्म के इख्तलाफात रहे हैं माजी में, अभी भी उनके साथ ऑन एंड ऑफ जो है वो स्कर्मिशेस चलती रहती हैं, मगर इसके बावजूद ये रुकावट नहीं है कि आप उनसे बात नहीं कर सकते। मगर इन दोनों के हवाले से ये बड़ी क्लियर पॉलिसी है और ये पॉलिसी खान साहब की है, ये उन्हीं की डायरेक्शन है, उसको तमाम पीटीआई जो है वो बाउंड है फॉलो करने की। एंड वी आल्सो, इट्स नॉट जस्ट बाउंड, वी आल्सो शेयर द सेम सेंटिमेंट जो इमरान खान साहब शेयर करते हैं। वो यही है कि आपने हमारे साथ इतना बड़ा जुल्म किया। शेख साहब, व्हेन यू यूजिंग द वर्ड ये पॉलिसी है, अब पॉलिसी का तो फिर मतलब हो गया कि इन दो जमातों के साथ तो हर सूरत किसी की कोई ऐसा नुक्ता निकल ही नहीं सकता कि इनसे कभी कोई बात की जाए। इज दैट द केस? दिस इज व्हाट आई हैव अंडरस्टूड। नहीं, इसमें मैं उसमें देखें, इनके साथ बात हमारी बिल्कुल आपने बिल्कुल क्लैरिटी से बात कर सकती, कोई ऐसा नुक्ता नहीं निकल सकता। देखें ना, हमारे दो इशू ऐसे हैं, अगर आप मुझे इजाज़त दें मंसूर भाई, मैं अगर आप कहें तो मैं 1 मिनट में वो आपके सामने रख देता हूँ। जी। एक तो ये है कि हमारा मैंडेट वापस किया जाए। ऑब्वियसली जब हमारा मैंडेट वापस होगा तो धड़ाम करके इनकी हुकूमत मरकज़ में भी गिर जाएगी और सूबे में भी गिर जाएगी। ठीक है। तो वुड दे एक्सेप्टेड? मतलब इतनी लानतान भी चलियाँ थे, वो भी खट खादा सारा, तो उस तो बाद अब ये मतलब है कि आप समझते हैं कि जो हमारे पहला मुतालबा है कि हमारा मैंडेट वापस किया जाए, वो ये पूरा कर सकेंगे? ये चाहते भी होंगे तो शायद ना कर सकें। और दूसरा, हमारे जो बेगुनाह लोग हैं, देखें ना, मैंडेट वापस करेंगे तो हुकूमत से फारिग हो जाएंगे। अच्छा। दूसरा हमारा मुतालबा है कि हमारे जो बेगुनाह लोग हैं, जिनकी तादाद हज़ारों में है, मैं बार बार लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ बेगुनाह, जिन्होंने मुल्की सालमियत के ख़िलाफ़ ऐसा कोई काम नहीं किया है। अदालतें हैं ना, अदालतों को आज़ादाना फ़ैसले करने दें, अदालतें फ़ैसले करें, जल्द अज जल्द फैसले करें, स्पीडी जस्टिस दें। जो बेचारे बेगुनाह महीनों से, सालों से, मतलब ऑलमोस्ट साल से जेल में है, आप उनको रिहा करें। वो जो गलत किस्म के FIRs हैं वो ख़त्म करें। अगर किसी चीज़ का आपके पास सबूत है, पक्का सबूत है, ऐसे नहीं है कि शनाख्त के रेट पे भी 6-6 महीने लग जाएं, आप मेरी बात समझ रहे होंगे, तो ठीक है, पक्का सबूत है तो आप उसको ट्रायल करें, जज उनको जो भी सज़ा दें, हमें कोई तकलीफ नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए। अगर कोई अंदर से मुल्क के ख़िलाफ़ काम करता है तो उसको ना इमरान खान साहब ओन करेंगे, ना PTI ओन करेगी, ना आपका भाई वकास अकरम ओन करेगा। तो ये दो हमारे जो हैं मुतालबे हैं, जो हम समझते हैं कि वो हमने, हमारा बेसिक लाइन, मेन लाइन, बेस लाइन है। मगर इसके बाद ही कोई चीज़, जो सोच भी है ना कि बैठना है या नहीं बैठना है, वो सोच भी इसके बाद की है।
تو ہم نے تو کبھی اس قسم کی خواہش کا اظہار نہیں کیا ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے کسی آدمی نے یہ خواہش کا اظہار نہیں کیا ہوگا, اور اس پہ کلیئرٹی ہے سر. پارٹی کے تمام صوبوں میں, پارٹی کے تمام رینکس اینڈ فائلز میں اس پہ کلیئرٹی ہے. میں اس کے اوپر میں واپس آتا ہوں. بلال صاحب, یہ ساری گفتگو آپ سے سنی. اب جب پرائم منسٹر سامنے بیٹھے ہوں اور ایک ملک کا ایک اتنا نامور بزنس مین جو ہے وہ ایک پبلک فورم کے اوپر یہ بات ان سے کہہ رہا ہو کہ جناب اڈیالہ کے اندر جو لوگ موجود ہیں ان کے ساتھ جا کے معاملات کو ٹھیک کریں, تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. پرائم منسٹر کے اوپر ڈیفینیٹلی ایک پریشر ڈیولپ ہوتا ہے اس بات کا. از اٹ ہائی ٹائم کہ اگر آپ نے ایکچولی اپنے معاملات کو آگے لے کے جانا ہے, انٹرنیشنل لابیز کے ساتھ اس وقت آپ لوگ انگیج کر رہے ہیں, سعودیز کے ساتھ, ایرانینز کے ساتھ, ان سب کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں, تو پھر آپ کو اس فرنٹ کے اوپر بھی اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا پڑے گا, ورنہ اس ساری محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور صاحب بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا. دیکھیے دو باتیں ہیں جی. سب سے پہلے تو یہ کہ تالی ہمیشہ دو ہاتھوں سے بجتی ہے جی, اور اگر آپ ماضی دیکھ لیجئے پچھلے 3 4 5 سال جہاں جہاں پہ بھی مواقع آئے ہیں, ہماری جماعت نے, چاہے وہ اپوزیشن میں تھی چاہے وہ حکومت میں تھی, ان کی طرف جب بھی پولیٹیکل معاملات کے اوپر, قومی ایشوز کے اوپر جب بھی کوئی ہاتھ بڑھایا ہے یا کوئی پولیٹیکل ڈائیلاگ کی بات کی ہے, تو ہمیشہ عمران خان صاحب نے ہی ہاتھ کھینچا ہے. اور میرا نہیں خیال, مجھے تو نہیں یاد پڑتا کہ کسی ایک شخص کی طرف اتنی دفعہ ہاتھ بڑھایا گیا جتنی دفعہ اس شخص کی طرف بڑھایا گیا. میں صرف 2 آپ کو مثالیں دوں گا ان کی انفلیکسیبلٹی کی, اور میں پھر ذرا اس کو کنٹیکسچلائز بھی کرنا چاہوں گا آج کل کے معاملات میں. مگر ایک مثال آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری حکومت کے دوران بھی جب الیکشنز کی ڈیٹ کے متعلق دونوں سائڈوں سے ٹیمز بیٹھ گئی تھی, تو عمران خان صاحب نے اس سے ہاتھ کھینچا. پھر ان کی انا نے ان کو اجازت نہیں دی جب وہ وزیر اعظم تھے, مسلط شدائی سے ہی, جب بالا کوٹ کا حملہ ہوا تھا, تو جب سیکیورٹی بریفنگ ہوئی تو اس میں وہ صرف اس وجہ سے نہیں آئے تھے کہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ یا اپوزیشن کے ساتھ ایک کمرے میں نہیں بیٹھنا تھا. تو دیکھیے یہ اس طریقے سے معاملات جو ہے نا جی آگے نہیں چل سکتے. اب میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہماری طرف سے بھی کوئی خواہش نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ملکی ایشوز کے اوپر یہ بات کریں, کنسٹرکٹیو ان پٹ بھی دیں, اس کے اوپر ڈائلاگ ہو, پارلیمان اس کا ایک فورم ہے. مگر جہاں تک بات ہے ان کے جرائم کی, اگر یہ کوئی این آر او یا اس طرح کی چیز چاہتے ہیں, وہ کورٹس کے اندر معاملہ ہے. مگر ہم ان کی طرح پرسنل نہیں ہیں. شہباز شریف کو عمران خان کی طرح وزارت عظمیٰ پہ آ کے کوئی ایس ایچ او بننے کا یا چیئرمین نیب بننے کا شوق پورا کرنے کا شوق نہیں ہے ان کو. جس طرح عمران خان صاحب کو شوق تھا کہ نواز شریف کا سیل سے اے سی اتر جائے, شہباز شریف کو نماز پڑھنے کے لیے کرسی نہ ملے, رانا ثناء اللہ کو جیل سیل میں گدا نہ ملے. ہماری اس طرح کی سوچ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ منصور صاحب یقیناً اگر تو ملک کے اندر احتجاج یا اس طرح کی فضا نہ ہو تو بہتر حالات ہوتے ہیں. مگر ہم نے پچھلے 10-12 سال سے ان کی عادت بھی ہو گئی, اور آپ نے 16 ماہ کی حکومت میں بھی دیکھا کہ حکومت نے جو اپنے کام کرنے ہیں وہ ان کے بغیر بھی جاری رکھے گی. مطلب کہ ہم آج بھی سعودی عربیہ کے ساتھ اب پروگریس کر رہے ہیں انویسٹمنٹ پہ, ایران کا وزٹ ہو گیا ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ ڈائلاگ چل رہا ہے, پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن جاری ہے, ٹیکس ریفارمز اور انرجی سیکٹر ریفارمز پہ کام ہو رہا ہے. بلال صاحب وہ کام تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آئی ایگری ود یو ٹو سم ایکسٹینٹ کہ کام تو چلتے رہتے ہیں, لیکن جس نے انویسٹ کرنا ہے اور وہ بزنس مین ہے نا, تو بزنس مین طبقہ جب یہ فیل کر رہا ہے کہ بھائی ایک کلیش کی ایمیننٹ صورتحال میں آئندہ آنے والے چند مہینوں کے بعد یا چند سالوں کے بعد دیکھ رہا ہوں, تو میں اس ملک کے اندر اپنے کروڑوں اربوں کیوں لگاؤں گا؟ ظاہری بات ہے آپ کو اس کو سیٹسفیکشن دینی ہے کہ نہیں بھائی کوئی کلیش نہیں ہوگا. میں منصور صاحب آپ کے سوال کے جواب میں صرف جو بہت ہی خوشائند پروگریس سعودی عربیہ کے ساتھ ہوئی ہے یہی میں صرف آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عید سے پہلے وزیر اعظم صاحب سعودی عربیہ گئے, ان کی کراؤن پرنس سے ملاقات ہوئی, وہاں پہ شہباز شریف صاحب نے بات کی کہ وی شوڈ ٹرائی اینڈ ٹیک دس فارورڈ. یہ جو ہماری انویسٹمنٹس کے اوپر ڈسکشنز ہیں, کراؤن پرنس نے فوراً عید کے بعد ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن ہیڈڈ بائی دیئر فارن منسٹر یہاں پہ بھیجا, اور بڑی سنجیدہ اور بڑی فوکس اور بڑی پروفیشنل طریقے سے فوکس ڈسکشنز ہوئی آن انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ان پاکستان, جس کے اوپر اب دونوں ٹیمز آگے کام کر رہی ہیں. اور آئندہ دنوں کے اندر, میں آپ کو ہفتوں میں نہیں کہہ رہا, آئندہ دنوں میں آپ کو مزید انشاءاللہ اس کے اوپر پروگریس نظر آئے گی. تو دیکھیے وہ انویسٹرز بھی حکومت کے ایفرٹ سے مطمئن ہیں. مگر میں یہ پھر سے کہوں گا, دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر کسی کا یہ خیال ہے پی ٹی آئی کے سمیت کہ اگر آپ کا صرف واحد مقصد یہ ہے کہ پارلیمان کو مفلوج کر دیں گے, ایگزیکٹو کا کام مفلوج کر دیں گے, یہ نہیں ہوگا. مگر اگر آپ ایک کنسٹرکٹیو کردار پارلیمنٹ کے اندر ادا کریں گے جس میں اصلاح بھی ہے, جس میں تنقید بھی ہے, مگر قومی ایشوز کے اوپر ہے, اکنامک ایجنڈا پہ ہے, دہشت گردی کی جنگ پہ اوپر ہے, تو اس کا ہم خیر مقدم کریں گے, اور اس ڈائلاگ کے اندر ہم آپ کی انپٹ ویلکم کریں گے. شیخ صاحب
शेख साहब मेरे ख्याल में मैसेज आपके लिए काफ़ी क्लियर है, हल्की फुल्की मौसीकी कर लें आप, ऊंचा बाजा नहीं बजेगा, आप ऊंचा एहतजाज नहीं करेंगे, आराम से कंस्ट्रक्टिव एहतजाज कर लें अगर आपने करना है, और अगर आप कर भी रहे हैं, अगर आप तो वो हुकूमत की जानिब से सिग्नल यही कि भाई हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, गड्डी चलती रहेगी उसी तरह। सर अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं अपने भाई को रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। आपने भी जो चीज़ें समाप्त की हैं बड़ी ज़बरदस्त की हैं। पहली बात तो ये है कि इन्होंने कहा कि जी वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये ठीक कहते हैं। ऑब्वियसली जिस वक्त ऑलमोस्ट 100 के करीब सीटें जो है वो फॉर्म 47 के ऊपर आई हों और आपकी अददी बरतरी जो है, आपकी हुकूमत कब बनती है मंसूर भाई? आपकी हुकूमत तभी बनती है जब आपकी किसी और पार्टी पे अददी बरतरी होती है, वो आपने मैनेज कर ली है, आपने चोरी चकारी डाके से आपने मतलब 101 सीटें थोड़ियाँ ज़्यादा हो गई, थोड़ा वज़ीर आज़म बन गया, आपकी कैबिनेट हो गई, आपकी अलायंस हो गई पीपल्स पार्टी के साथ, बाकी MKM वाले आपके साथ मिल गए, चलो जी थोड़ी हुकूमत आ गई। तो यस, कॉमन सेंस, ऑब्वियसली आपकी लेजिस्लेशन होगी, आपकी बरतरी है, आपके बंदे ज़्यादा हैं, आप वो पास करा लेंगे, वज़ीर आज़म आपका है, एग्जेक्टिव आपका है, कैबिनेट आपकी है, वो चला लेंगे। मुझे आप ये बताएं कि कभी ऐसे भी हुआ है कि अपोजिशन जो है उसकी बरतरी हुकूमत से ज़्यादा हो और अपोजिशन जो है मतलब इससे ज़्यादा पैड़ी और मातड़ हुकूमत कौन सी हो सकती है भाई, जो अपोजिशन के डर से अपना काम ना कर सके? काम तो होते रहते हैं, बिल भी पास हो जाते हैं, दुनिया चलती भी रहती है, मगर अपोजिशनें जब शोर मचाती हैं, अपोजिशनें जब अपने हक़ के लिए लड़ती हैं, अपोजिशनें जब आपकी गलत कामों की निशानदेही करती हैं, उस वक़्त हुकूमतों को तकलीफ़ भी होती है और हुकूमती काम में रुकावट भी होती है। ठीक, मेरे भाई पहले, शायद मुझे अंदाज़ा नहीं है, बिलाल भाई अगर पहले असम्बली में रहे हैं, मैं 3-4 असम्बलियाँ देख चुका हूँ, एडा सौखा भी नहीं होता जितना मेरा भाई कह रहा जी कि चलता रहेगा। इसलिए हमने ये समझ रहे हैं कि हम ये चाहते हैं कि भाई हमें कोई NRO मिल जाए, बिल्कुल ऐसी बात कोई नहीं है, क्लैरिटी है फ्रॉम डे वन, कोई NRO नहीं चाहिए। वरना मैं आपको कहूँ, मैं पहले भी कह चुका हूँ, इस मुल्क में एयर एम्बुलेंस की जगह कतरी रॉयल जहाज़ आ जाते हैं, कौन सा औखा होता है? जब लोगों को डीलें चाहिए होती हैं, डीलें तो तैयार होती हैं, वो लब जाती जी, वो औखा शौका काम नहीं है। अच्छा। अगर वो डील होगी तो इन्हों का की खाता होएगा, ये फारिग हो जाएंगे। अच्छा, अब आपने यहाँ इन्होंने ये बात की, इन्होंने कहा कि जी हमें शौक नहीं है थानेदार बनने का, SHO बनने का या चेयरमैन नैब बनने का। ठीक कहते हैं, इन्होंने तंदूरियां ते रोटियां चेक करने का शौक जे, इन्होंने पटवार सर्कल चेक करने का शौक जे, थानेदार बनना बड़ा औखा काम होता जी। आई कैन एग्री विद हिम, ये ठीक कह रहे हैं। एक और बात जो इन्होंने रखी, इन्होंने कहा कि बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का, जब आपने इन्वेस्टमेंट की बात की कि जी वो डेलीगेशन आया और फिर फॉरेन मिनिस्टर, ठीक कह रहे हैं, सऊदी अरेबिया हमारा दोस्त मुल्क है, हमारे उनके साथ दरीना स्टेट के, रियासत के, हुकूमत जो भी आती है वो भी, और स्टेट ऑफ पाकिस्तान के सऊदीया के साथ बड़े पुराने ताल्लुकात हैं, और वो हमेशा औखे सौखे वेलों में हमारी मदद करते आए हैं। मंसूर भाई आपको पता है बहुत, हमें तो तुझे पता ना, असी तो हर चौथे 5वें साल पिन्ने खलो जाते हैं, वी स्टार्ट बेगिंग आफ्टर एवरी 3, 4, 5 years, तो दे हैव बीन वेरी हेल्पफुल एंड वेरी काइंड टू अस। ठीक, बट मैं ये समझता हूँ कि जो कमिटमेंट्स होती है ना, उस पर ज़्यादा इतना जंप करना अच्छा नहीं होता, क्योंकि MBS हमारे बहुत बड़े मेहरबान हैं एंड वी हैव ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर हिम, ही इज़ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ आवर लीडर इमरान खान साहब। बट आप ये देखें कि $25 बिलियन की भी कमिटमेंट्स हुई थी, और वो अरसा जो है वो अगले 4-5 साल का ही तय हुआ था, तो वो मर मरा के मुख्तलिफ हुकूमतां ने पिन आ के 1 बिलियन 2 बिलियन 3 बिलियन तो अगे कम नहीं जगया। सो अल्लाह करे, क्योंकि वो हमारा एक दोस्त रियासत है और हमेशा उन्होंने हमारा वो किया, तो मैं समझता हूँ कि सिर्फ एक सवाल की कमिटमेंट्स के ऊपर इतना खुश होने की जरूरत कोई नहीं है सर। अच्छा, दसो सर, दसो। मैं ये कह रहा था कि एक जो बिलाल साहब ने एक और आपकी पार्टी के ऊपर एतराज उठाया या खान साहब पे उठाया, वो ये था इनका ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं है, इनके साथ बैठ के बात हो नहीं सकती, ये बात कोई कमिट कर नहीं सकते इनके साथ। इसके ऊपर आप उस वक्त भी कहका लगाया था, आप क्यों हंस रहे थे? मैं बताता हूँ सर, इन्होंने कहा जी इनसे बात हो नहीं सकती, ये अपनी बात की मतलब है कि कॉन्ट्राडिक्शन कर गया। एक पासे कहते ने ये गल सुनते नहीं ने, ये साडे नाल बहन नूं तैयार नहीं ने, असीं इन्हां दे नाल 2 बारी हाथ अगे कीता, इन्होंने पीछे कर लिया। दूसरी तरफ कहते हैं से बात हो नहीं सकती। अगर मैं आपकी पहली बात मान लूं तो उसका ये मतलब है असीं तुहाडे नाल गल करना नहीं चाहते। अच्छा। और अगर असीं तुहाडे नाल गल करना नहीं चाहते बकौल तुहाडे, तो फिर तुहाडी दूसरी गल तो गलत हो गई ना। ठीक है जी, एक टेक्निकल बात ये होगी। दूसरी बात ये है कि हाँ, इनका रवैया ठीक नहीं है। अच्छा भाई साहब, असी मुनाफिक कोई नहीं जे, साडा तो यही रवैया है।
ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਵਾਂਗੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਚੋਰ ਹੋ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਵਾਂगे चोर से मुराद मेरे भाई पर्सनल ना लें, बिलाल भाई का एहतराम है, पर्सनल लें। अगर मैं समझता हूँ कि आप मेरे वोटों के चोर हैं तो फिर तो सर मैं मुनाफिक हो गया ना, जो मैं तुहाडे जफ्फियां पावां, जो मैं तुहाडे हाथ में लावां, मैं तुहाडे मतलब मेरी गल समझ रहे हो, तो मुनाफिकत नहीं है। अब आप उसको रैश रवैया कहें, अग्रेशन कहें, इलॉजिकल कहें, बट दिस लॉजिक which is basically known to you as illogical and इस किस्म का behavior, people of Pakistan, they आप undemocratic कल, people of Pakistan जेड़े हैं ना, they loved it, they supported it, they voted for it, ठीक है, because खान मुनाफिक नहीं है, वो जो कहता है जे तुसी मेरी चोरी कीती जे तो फिर तुहानू नहीं मिलता, people love him for that। बिलाल साहब वो मेरे ख्याल में काफ़ी क्लियर मैसेज है, वो ये जो आप जिससे आप रैश बिहेवियर कह रहे हैं, वो रैश बिहेवियर इज देयर फॉर अ रीज़न कि पीपल बाय इट, पीपल लाइक इट। मेरे ख्याल में वो उन्होंने क्लियर कटी, शेख साहब ने तो मेरे ख्याल में पीटीआई से किसी ने इतनी क्लैरिटी से बात नहीं की जिन्होंने शेख साहब ने आज कर दी। मंसूर साहब देखिए, पहली बात तो ये है कि इनको ज़रा कौमी इश्यूज़ का इतना ही फ़िक्र होती ना, और ये कहते हैं कि जी हुकूमत के काम तो चलते रहते हैं, तो बात ये ज़रा नहीं भूलना चाहिए कि इनके पास भी पूरा मौका था हुकूमत बनाने का। इन इलेक्शंस के बाद हमने भी दावत दी थी। हम ये समझते हैं कि हुकूमत इस टाइम पे संभालना या लेना कोई फूलों का ताज नहीं है, तो ये अवाम को और इनके वोटर्स को इनको याद रखना चाहिए कि इन्होंने हुकूमत की जिम्मेदारी संभालने से खुद गुरेज किया, क्योंकि दे टुक द व्हाट दे थॉट वाज द ईजियर वे आउट। देखिए दूसरी बात ये है कि अगर ये कहें कि जी खान जड़ा मुनाफिक नहीं जे, खान तो वड्डा मुनाफिक कोई नहीं जे सर, तो तुसी आप देख लें कि उस शख्स ने बाजवा साहब से बड़ा डेमोक्रेट नहीं से, बाजवा एज ट्रेटर या बाजवा ने हमारी हुकूमत कराई तक का सफ़र, फिर उसके बाद बाजवा साहब के साथ फिर आरिफ अलवी साहब की ब्रोकर्ड मीटिंग में मुलाकात करके बाजवा साहब के कहने के ऊपर कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बलियाँ गिराईं। ये तो वो जमात है जनाब जिसने अपने आप 2018 के इलेक्शन की बात करते हैं, आरटीएस डाउन उसको भी छोड़ें, इनने 2018 में टिकट अपने खुद नहीं बांटे थे। ये लोग बेशर्मी ढिटाई के साथ खुला ये बिसाखियों के ऊपर चले हैं और राज्य के चले हैं और इस तरह ढीट होके चले हैं। सर सुन लो ना वकास भाई सुन लो। दूसरी बात ये सर, इन्होंने कोई ऑटो और नहीं नो इशू सर, सवाल ऐड कर रहा हूं बिलाल भाई, सिर्फ सवाल ऐड कर रहा हूं सर, तुसी करो तरवीम कर दो, तुसी हमेशा कर लो पावे ना सिर्फ सवाल मैं पूछा भी ऐद की तुसी अपने आप वंडे जे सर तुसी ਤੁਹਾਨੂੰ जवाब सर आपको जवाब 2 दिन पहले मिल गया सर, अब तो सुकून आ जाना चाहिए सर। बाय इलेक्शन में जो आपके साथ अब हुई है ना, आपके पास कोई सुकून से सर वो इलेक्शन गुजरा है, पहले मिनट से हमारे लोग आगे रहे, तो उसके बाद भी अगर आपको सुकून नहीं आया तो ये आपकी मर्जी है। बहरहाल सर मैं वकास भाई आपके साथ एक एहतराम का रिश्ता है, मगर आप भी माने तो सही, मतलब कि आइन और जमहूरियत की अलम बर्दारी का कम से कम बेड़ा ना उठाएं इमरान खान और पीटीआई। बाकी आपको लग रहा है आपके साथ हो रहा है जो मर्जी, वो आप बेशक उस पर बात करें, मगर आइन और जमहूरियत का लेक्चर कम से कम ना दें। ये वो शख्स है जिसने धरनों की कुर्सियां भी किसी और से लगवाई थी, तो इसीलिए इनको पहली दफ़ा शायद अब समझ लगी है कि सियासत बैसाखियों के बगैर करते किस तरह हैं, या अभी भी ये सीख रहे हैं, फिर इसलिए शेर अफजल मरवत जैसे लोग ये आगे कर देते हैं। तो देखिए बात ये है कि बेहतर तरीका ये, हमारी इनकी तरह कोई पर्सनल वेंडेटा या कोई विक्टिमाइजेशन नहीं। आज भी हम अवाम और के मसाइल देखते हैं, आज भी आप असेंबली के अंदर देख लीजिए तो इनकी जमात को ज़्यादा टाइम मिलता है, हमारी जमात को कम मिलता है। हम आज भी कहते हैं कि कौमी इश्यूज़ के ऊपर आएँ और एक कंस्ट्रक्टिव किरदार अदा करें और कंस्ट्रक्टिव डिस्कशन करें कि पार्लियामान में अवाम को नजर आए होती भी जो हमारी जिम्मेदारी है इज्तिमाई। शेख साहब हैज़ अ बिग स्माइल ऑन हिज फेस। मैं इसकी वजह पूछता हूँ एक छोटे से ब्रेक के बाद, मुझे ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद शेख साहब से पूछते हैं कि क्यों मुस्कुरा रहे हैं इस बात के ऊपर, आखिर ऐसी कौन सी वजह है, जानते हैं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शेख वकास अकरम साहब, बिलाल साहब ने ब्रेक से पहले वैसे ये अच्छा पॉइंट दिया था कि इमरान खान साहब कर चुके हैं माजी के अंदर, मतलब एक जगह जलसों में मीर जाफर मीर सादिक कहते थे
जनरल बाजवा को, लेकिन उसके बाद जाके छुप छुपा के मिलते भी थे। तो पॉलिटिक्स में होता है शेख साहब, आप तो खुद एक तजुर्बाकार पॉलिटिशियन है, यू नो दैट, आपको कितनी नफरत होती है दूसरी साइड से, लेकिन उसके बाद जब आपने रिजॉल्व करना इशू को टेबल के ऊपर, आप फिर भी बैठते हैं। तो यहाँ पे भी ये बेहतर नहीं है कि ऐसा कर लिया जाए? ठीक है, आपका इख्तलाफ है, वो रहे। सर, जो इन्होंने कहा, मंसूर भाई, जो इन्होंने कहा, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मेरे भाई हैं, एक इन्होंने ज्यादती कर ली है, मैंने तो बड़ा एहतराम किया और अभी भी करता हूँ और इंशाल्लाह पूरे प्रोग्राम में करूँगा। मैंने इनकी क़यादत के पर्सनल ट्रेड्स के ऊपर अभी बात कोई नहीं की। इन्होंने SHO की बात की, मैंने तंदूर बता दिया इनको, मगर मैंने ज़ाती तौर पे इनकी क़यादत को कुछ नहीं कहा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि डिबेट जब हो तो आपको इशूज़ पे बात करनी चाहिए। अब इन्होंने सीधा कह दिया कि जी इमरान खान खान साहब के हवाले से कह दिया, तो मैं और उसकी उन्होंने रेफरेंस क्या दिया, उन्होंने कहा जी वो बाजवा साहब को पहले ये कहते थे और बाद में ये कहते थे। मैं उसका जवाब दे देता हूँ। वो होता है, आप किसी के साथ एक सफ़र शुरू करते हैं, आपकी दोस्तियाँ यारियाँ होती हैं, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपको जो आप लोगों के कैरेक्टर्स हैं वो आप पे एक्सपोज होते हैं, और जब आपको पता लग जाता है क्या है तो फिर लोग बिटर भी हो जाते हैं। ये तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो ठीक है, पहले उनके सामने कोई और चीज़ थी, फिर वो बिटर हुए। अब मज़े की बात है, इसको ये कहते हैं मुनाफिकत है, और वो मेरे लीडर को कह रहे हैं। अब मैं सिर्फ 2 मिसालें देना चाहता हूँ। वो पहली मिसाल तो ये है कि पीपल्स पार्टी के बारे में मंसूर भाई, आपको याद है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब और मियाँ नवाज शरीफ साहब की क्या क्या ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट्स मौजूद हैं? अच्छा, मज़े की गल, खान ने तो एक बारी बाजवा साहब ने सफ़र शुरू करके दसिया होना ना कि भाई बाद में क्या बेटर मामलात हुए, कितना वो सख्त हो गए और क्यों मुखालिफ हो गए। ये तो ऐसे हमारे मेहरबान भाई हैं कि जिन्होंने मुख्तलिफ सालों में पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो जहर उगला वो, और फिर उसके बाद फिट हुए, फिर इलेक्शन आया, फिर तकरीना उन्होंने खिलाफ की थी, फिर फिट हुए, फिर इलेक्शन आया। अब ये पिछले 10-15 साल की ज़रा पीपल्स पार्टी की और इनकी जो मामलात और बयानात एक दूसरे के ख़िलाफ़ देख लें, तो फिर क्या मैं आपकी मंतक, मेरे भाई बिलाल भाई की मंतक के मुताबिक, जिससे इन्होंने मेरे लीडर पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया, तो फिर मैं क्या समझूँ कि आपके दोनों लीडर भी मुनाफिक हैं? फिर मैं ये समझ लूँ? तो इसलिए ऐसी लीडरशिप के ऊपर नहीं चढ़ दौड़ते हैं, देख लेते हैं कि आप खुद भी शीशे के घर में बैठे हैं। हाँ। जो आपने अगली बात की है, आपने ये कहा कि जनाब हमें असम्बली में टाइम जो है वो कम मिलता है, और मंसूर भाई बड़ी सुनने वाली गल जी। हाँ। और इनको टाइम ज्यादा मिलता है। आपको पता है इनको टाइम कम क्यों मिलता है? आज डिबेट थी गंदुम के ऊपर, और जो जुल्म हुआ है पंजाब और सिंध के किसान के साथ, डिप्टी स्पीकर जो इनकी अलायंस से हैं उनको बारहा कहना पड़ा कि कोई नून लीग चों भी है बोलने वाला। अच्छा, कोई थोड़े जिम्मेदारां दा भी नुकसान हुआ है? तो मुझे फिर कहना पड़ा अपनी तकरीर में कि जनाब क्या मौका आ गया है कि डिप्टी स्पीकर को झंझोड़ना पड़ता है कि तुसी बोलो। वो भाई जी, हुकूमत दे करतूत ऐसे होण कि अवाम दी गर्दन ते वो छुरी रख के बैठी होवे और किसान को जबा कर रही हो, तो अगलों का बोलने का ही नहीं दिल करता। फिर आधे से ज्यादा फॉर्म 47 के ऊपर आए हैं, बोलें तो क्या बोलें? अब इसमें उस बेचारे स्पीकर का क्या कसूर है, या वो कौन सा ऐसा इम्तियाजी सलूक है जो हमारे साथ हो रहा है? तो को बोलने कुछ है। अब गंदुम वाले इशू के ऊपर आपने अपनी हुकूमत को क्या डिफेंड करना था कि हमने ठीक किया है कि हमने 3200 की इंपोर्टर ने खरीदी और हमने इंपोर्टर से 4700 की खरीद ली? आपने ठीक किया कि हमने जनाब वो बम्पर क्रॉप के पड़े हुए आपने, और वो पटवारी क्या कर रहा है और DAP क्या और यूरिया क्या है, छड़ दो। सो मैं ये समझता हूं कि इतनी सख्ती लीडरशिप पे डायरेक्ट नहीं करते होते, उसका फायदा कोई नहीं है। इन्होंने कहा कि आइन की बात ना करें, इन्होंने कहा कि और बाजवा साहब के हवाले से एक और बात, आपको याद है मियाँ साहब ने गुजरांवाला के जलसे में बाजवा साहब के हवाले से क्या बातें की थी? उसके बाद जब मियाँ शहबाज शरीफ 16 महीने के प्राइम मिनिस्टर बने, तो मियाँ शहबाज शरीफ की स्टेटमेंट है, वो कट लो मंसूर भाई। वो कह रहे हैं कि ये जनरल बाजवा साहब ने जो किया था वो जमहूरियत के बेस्ट इंटरेस्ट में किया था। आई स्टिल रिमेंबर दैट। सो मतलब केड़े पासे जा रहे हो? मैं ये समझता हूं, मैं सुनना चाह रहा हूं कि अब इनका जनरल बाजवा के हवाले से वैसे क्या ख्याल है? बिलाल साहब, क्या ख्याल है पार्टी का आपका जनरल बाजवा के हवाले से? मतलब दसो ना जी, दसो। अब इस वक्त क्या पोजीशन है पार्टी की? मंसूर साहब देखिए पहली मेरी वकास साहब, शेख वकास साहब काबिल इज़्ज़त भी हैं, काबिल एहतराम है। मैंने कोई पर्सनल नहीं हुआ इमरान खान साहब के बारे में। इन्होंने बड़े धड़ल्ले से कहा अपनी उससे पिछली सेगमेंट में कि इमरान खान मुनाफिक नहीं जे, तो मैंने उनकी सियासी फैसलों का हवाला देते हुए धड़ल्ले से जवाब दिया है कि वो मुनाफिक है।
اب اس کو پرسنل نہ لیں. دیکھیں بات یہ اور بات صرف یہ نہیں ہے کہ ایک ڈفرنس آف اوپینین. چلیں آپ کی ایک ریلیشن شپ تھی سر ہوں گل تے کرن دیو سر. سر گل تے اچھا سوری معذرت میں کہا سر بات یہ نہیں ناٹ ایٹ درلے تو تاتھے بھی آ گئی سر نہیں, مگر سر فرق یہ ہے کہ باجوہ صاحب سے چلیں مان لی آپ کی بات کہ باجوہ صاحب سے پہلے ان کی ریلیشن شپ اچھی تھی, بعد میں ساور ہو گئی, بڑی خراب ہو گئی, مگر پھر 6 مہینے بعد پھر یو ٹرن ہو گیا, پھر ٹھیک ہو گئی. چونکہ جن کے ساتھ ساور ہوئی, جن کے متعلق آپ نے جلسوں پہ تقریریں کر کے کہا کہ اس نے میری حکومت گرائی ہے لیگلی, اسی شخص کی تجویز کے اوپر آپ نے پھر سے 2 اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں. میں اس کی نشاندہی کر رہا تھا. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جماعت کا سٹانس ابھی بھی باجوہ صاحب پہ وہی ہے. ہماری جماعت کا سٹانس ابھی بھی 2017 اور 18 کے پروجیکٹ کے کرداروں کے اوپر وہی ہے. ہماری جماعت کا سٹانس کبھی بھی نہیں بدلا, نہ نواز شریف صاحب کا بدلا ہے, نہ ہماری جماعت کا کبھی بدلا ہے. آپ عمران خان صاحب کا باجوہ صاحب کے بارے میں گڈ ان 2018, بیڈ ان 2022 اینڈ گڈ اگین ان 2023 جو ہے وہ بدلا ہے, مگر ہمارا کوئی نہیں بدلا. آپ فرما رہے ہیں 2017-18 میں جو تھا وہ آج بھی وہی ہے, یہ اس کے کریکٹرز وہ کیا ہے, ذرا مجھے ایکسپلین, بیکاز مے بی آئی ڈونٹ ہیو دا لیٹسٹ ایڈیشن, مجھے ذرا اپڈیٹ کیجیے گا. میں بھی بول گیا, منصور آپ سر تسی دونوں بول گئے ہو, تھوڑی سادگی دے اتے میں قربان. بات یہ ہے سر کہ 2017 اور 18 میں جتنے بھی کیریکٹرز تھے, جی ریاست میں جتنے بھی لوگ ذمہ داران تھے اس ٹائم پہ, جو اس پروجیکٹ کا حصہ تھے, جنہوں نے نواز شریف صاحب کے خلاف پاناما کے نام پر اقامہ نکالا, اس کو بہانہ بنا کے وزارت عظمیٰ سے نکالا, پھر ان کو پارٹی کی صدارت سے نکالا, پھر ان کی بیٹی اور ان کو جیل میں بھیجا اور جلد بازی میں بھیجا کہ الیکشن سے پہلے جیل بھیج دیں, اور پھر یہ بھی ان کا خیال تھا کہ نواز شریف کہاں واپس آئے گا پاکستان. جیل جانے کے لیے وہ بندہ بیٹی کا ہاتھ تھام کے خود جیل آیا. سر اب ان کا کرنا کیا ہے؟ دیکھیے اس لیے وہ جو لوگ بھی اس ٹائم کے اس جرم کے مرتکب تھے وہ آج بھی عوام کے کٹہرے میں مجرم ہیں. جی عوام کے کٹہرے نہیں, ہم نے عوام کے کٹہرے میں مجرم بنانا ہے کہ قانون کے کٹہرے میں مجرم بنانا ہے؟ حکومت ہے نا کول. جی دیکھیے وہ تو اب آپ کے جی بلال بھائی جناب دیکھیے, میں نے آپ کو کہا کہ وہ بالکل آپ عمران خان صاحب سے فیصلہ کروا لیں پہلے کہ اب کیا پھر سے ان کا باجوہ صاحب کے متعلق کوئی موقف تو نہیں بدل گیا. نہیں وہ تو میں کروں گا نا سیدھے بھائی جی جیل نہیں بلال صاحب, وہ تو میں کروں گا نا. میرا کویسچن یہ ہے کہ آج آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر کو قانون کے کٹہرے میں کھڑے کر کے اڈیالہ جیل آپ نے پہنچا دیا, عوام کے کٹہرے میں ان کو سر قانون کا نہیں سر. جی بولیے. جی دیکھیے ہم نے کہیں نہیں پہنچایا. نمبر 1 ان کے اپنے کرتوتوں نے پہنچایا. نہیں اور قانون حرکت میں آیا ہے, کورٹ نے فیصلہ کیا. سر ہم نے کوئی نہیں پہنچایا, ہم نے کوئی تھانے داری نہیں سنبھالی بھی سیاستدانوں کو. میرے پاس قانون حرکت میں آج ریاست میرے پاس آج سے چند مہینے عمران خان صاحب والے شوق نہیں ہے. سنے میرے پاس آج سے چند مہینے پہلے جب عمران خان صاحب گرفتار ہوئے تھے نا, میں صرف ایک ایڈ کر دوں تو خواجہ آصف صاحب میرے ساتھ انٹرویو میں آئے ہوئے تھے, تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا جی ہسٹری ول رائٹ دس کہ مسلم لیگ نون نے عمران خان کو جیل میں ڈالا. میں نے کہا آپ یہ بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہیں؟ انہوں نے کہا ہم کریڈٹ لیتے ہیں اس چیز کا, ایبسولوٹلی ہم رسپانسبلٹی لیتے ہیں, یہ کریڈٹ ہمیں دیں آپ کہ ہم نے عمران خان کو اندر کیا ہے. ٹوڈے یو وانٹ ٹو ایویڈ دیٹ, آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمارا نہیں ہے. نہیں سر میری عرض سنو. عمران خان صاحب ماشاءاللہ توشہ خانہ دی چوری کی تھی, سائفر کو جیسے جھوٹ کو بنیاد بنا کے انہوں نے آئین توڑا, ٹھیک, 9 مئی کی دہشت گردی, وہ سر عدالت یہ جرم انہوں نے کیا, عدالت فیصلہ کر چھڑے گی. تو سر اسی بھی میں بھی یہی کہہ رہے ہیں سر, عدالت فیصلے کر رہی ہے. ہمیں کوئی شوق نہیں عمران خان صاحب کے جیل میں. سر شیخ صاحب ون لائنر سر کہاں جی بلال بھائی, آپ نے کہا احترام کے ساتھ, آپ نے کہا کہ دیکھیں جی خان صاحب کو اسی نہیں جیل پہنچایا, خان صاحب آپ نے کرتوتاں دی وجہ تو گئے نے. یار میں پھر وہی جملہ کہاں گا, تسی ناراض نہ ہونا, پتہ نہیں چینل چلا سکتا ہے کہ نہیں, بس تہاڈا کتا تے ساڈا کتا ٹامی, مطلب ہے کہ ساڈا لیڈر کرتوتاں دی وجہ تو اندر گیا ہے تے تہاڈے لیڈر اور انہاں دی فیملی جدوں اندر گئی سی نمازاں پڑھدے اندر گئے سن, وہ اپنے کرتوتاں دی وجہ تو اندر نہیں سی گئے. اے کیا تضاد ہوا, وہ کیا کہتے ہیں, وہ یہ کھلا تضاد نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. جی بلال بھائی. جی منصور بھائی, بات یہ ہے کہ وہ شوق آپ نے پورا کیا, منشیات ڈال کے رانا ثناء اللہ کو بھی جیل میں ڈال دیا,
نواز شریف کو بھی آپ نے جیل میں ڈال دیا. یار آپ دونوں, اچھا میں سمجھ گیا بلال میں سر میری عرض سنیں منصور بھائی, ایک اضافہ کرنے دیں. سلوارہ بلور رہے ہو, چھڈو ایک اضافہ کرنے دیں. اچھا بولے سر بات یہ ہے, جب پی ایم ایل این کی لیڈرشپ ختم ہو گئی تو ان کا ہوس وہ اس کا تھانے داری کا ختم نہیں ہوا, تو ایک عاطف عزیزہ صاحب کے خلاف پڑ گئے, ان کی فیملی کے پیچھے پڑ گئے. اچھا میں آپ دونوں کے لیے مشکلات آسان کروں, سن لیں میں آپ دونوں کے لیے مشکلات آسان کرتا ہوں, اینڈ پلیز آئی وڈ یو آر جینٹلمین اینڈ آئی میری کوئی مشکل نہیں جی. اچھا چلے میں آسان کر دیتا ہوں. نواز شریف صاحب ہوں یا عمران خان صاحب ہوں, مقدمات کی وجہ سے نہیں بلکہ خراب تعلقات کی وجہ سے جیل میں گئے تھے. آپ مانیں گے دونوں یہ بات, نواز شریف صاحب بھی اور عمران خان صاحب بھی؟ دسو شیخ صاحب. میں تو بالکل کہوں گا جی, میرا تو لیڈر صاف ستھرا ہے, وہ تو بیچارہ بس ہوں اپنے بیانات اور خیالات اور تعلقات دی وجہ تو ہی. نواز شریف صاحب کے بارے میں بھی پھر مانیے نا, پھر آپ یہ کمز ان پیکج کہ میاں صاحب کے ساتھ بھی پھر زیادتی ہوئی تھی. سر مینو کیوں نہ پوچھو نا, تو بلال صاحب نے پوچھو نا. نہیں آپ بتائیے نا سر, آپ اپنے لیڈر کی اگر گواہی دے رہے ہو ان کے پاس بھی میں آؤں گا, لیکن پھر آپ ماضی کے حوالے سے یہ مانیے پھر یہ بات, تاکہ کورس کریکشن تو ہو کہ ہاں ایکچولی خراب تعلقات کی وجہ سے ہوتا ہے. منصور بھائی ہم نا, ہماری پھر یہ کہتے ہیں ان کی پارٹی کا رویہ اور ان کی اپروچ اور ہے, یہ ٹھیک کہتے ہیں ہماری اپروچ اور ہے, ہم بیلنس کرنے پہ یقین نہیں رکھتے ہیں. ہمیں اپنے لیڈر پہ یقین ہے کہ وہ انہی وجہ سے اندر گیا جس کا آپ نے ذکر کیا ہے, اور ہمیں اسی طرح یقین ہے کہ ان کے لیڈر جو ہیں بقول ان کے وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے اندر گئے ہیں. سر ماننا نہیں ہے, آپ لوگوں نے نہیں ماننا. بلال صاحب آئی ایم پریٹی شیور آپ کا اس کا وائس ورسا ہوگا, ایسا ہی ہے جی. دیکھیے بالکل نواز شریف صاحب تو صرف 2017-18 میں نہیں, اس سے پہلے بھی, یہ تو 90 کی دہائی سے نواز شریف صاحب کو بار بار نکالا جا رہا ہے. وہ ہر دفعہ وہ شخص مزید مضبوط ہو کے واپس آتا ہے. اسی وجہ سے شیخ وقاص اکرم صاحب اسی وجہ سے شیخ وقاص اکرم صاحب پی ایم ایل این کے ٹکٹ پہ الیکشن بھی لڑتے رہے ہیں. تو دیکھیے ان کو اس بات پہ یقین تھا, تو تبھی الحمدللہ سر, الحمدللہ. یہ آج دوبارہ ایک بات ہوئی, میں دوبارہ کلیئر کر دوں. بلال بھائی پھر بھول جاتے ہیں, میرے عزیز ہیں, چھوٹے بھائی ہیں اور بڑے اچھے سمجھدار پڑھے لکھے آدمی ہیں. میں الفن تواڈی ٹکٹ دے اتنے کدی الیکشن لڑ کے اسمبلی نہیں گیا. تسی اپنی ہسٹری درست کرو. میں اس الیکشن تو پچھلا جڑا الیکشن لڑیا وہ میں آزاد لڑیا سی. آزاد کا مطلب ہوتا ہے انڈیپینڈنٹ میرے عزیز. تو یہ آپ کے دوست بار بار سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں اس لیے میں تھوڑا کھلوتا سی تو میں تھوڑی ٹکٹ تے لڑ کے اندر باہر گیا سی. الحمدللہ یہ شرف میں حاصل کوئی نہیں جو ہویا. لیکن شیخ صاحب آپ اگر آزاد لڑ کے گئے تھے تو اس کے بعد آپ نے نون لیگ کیوں جوائن کی تھی, حکومت کو کیوں جوائن کیا آپ نے شیخ صاحب؟ نہیں سر, میں نون لیگ جو تھی وہ میرے بزرگوں نے جوائن کی, اور اوبیسلی یہاں اس ملک میں فیملیز ہی جوائن کرتی ہوتی ہیں. جب بھی کوئی جوائن کرتا ہوتا ہے, میں بھاگتا بھوگتا وہ نہیں ہے, پاکستان سارا جانتا ہے, یہ سارے کلپ یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں. بٹ پھر جیسے لے دو پرا وزیر اعظم وزیر اعلیٰ سن, وہ بردہ میلہ چھڑ کے نانو چھڑ دیتا سی, ویسی تو رج پہنچ گئے ہیں. اس تو بعد الیکشن لڑیا آزاد, لاسٹ الیکشن واز آزاد. الحمدللہ میرے پہ نہ کسی پارٹی کا کوئی احسان ہے, تے نہ میرا کسے ادار دینا ہے, تے نہ میں کسے دا ادار دینا. جی میں انہوں سارے چھڑ چھڑ کے انہاں ساریاں پارٹیاں دے خلاف الیکشن لڑیا سا کلا. ٹھیک ہے بلال صاحب, یہاں پہ پی ٹی آئی دے بھی خلاف لڑیا سا. ٹھیک ہے بلال صاحب, اب یہ بات تو آپ ایکسیپٹ کریں نا کہ یہاں پہ ایکچولی جو جیل جاتا ہے یا جیل سے آتا ہے, وہ آتا صرف تعلقات کی بنیاد کے اوپر ہے, اور کوئی جاتا بھی تعلقات کی بنیاد پہ ہے, آتا بھی تعلقات کی بنیاد پہ ہے. چلیں یہ تو مان لیں. جی دیکھیے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو شاید ابھی غم ہی اس بات کا ہے کہ ان کو بیساکھیاں نہیں مل رہی جن کی ان کو عادت ہے. دیکھیے بہرحال میں دیکھیے اب مجھے بھی اس چیز کا دکھ ہو رہا ہے. دیکھیے مجھے بھی اس چیز کا دکھ ہے کہ اب دیکھیے بات عمران خان صاحب کی نہیں ہے, بات اب قومی ایشوز کی ہے. آئی تھنک عوام کو ایک توقع ہے کہ پارلیمان کے اندر ہماری جماعت بھی, شیخ صاحب کی جماعت بھی, ہم وہ ایشوز ڈسکس کرتے ہوئے اور ان کا حل نکالتے ہوئے نظر آئیں گے جو عوام گھروں میں ڈسکس کرتی ہے, جو دفاتر میں ڈسکس کرتی ہے, جو کالجز میں لوگ ڈسکس کرتے ہیں. بلال صاحب میرا جو مین کنسرن جہاں سے پروگرام شروع ہوا تھا وہ یہ تھا کہ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا پبلک پلس, اور پبلک پلس یہ ہے کہ معاملہ جب تک ریزالو نہیں ہوں گے معاملات آگے چلیں گے نہیں. یہ آپ ابھی چونکہ آپ نے ڈرائنگ روم کا لفظ یوز کیا نا, دس از واٹ آئی گو اینڈ ہیئر ایوری ویئر اراؤنڈ. عارف حبیب صاحب نے ایکچولی آج جو بات کی ہے وہ پبلک پلس ہے. ہی از اے بزنس مین, ہی کین سی کہ آج جو کسٹمر ہوتا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے. جی جی پلیز گو اہیڈ. منصور صاحب الاؤ می, دیکھیے اسی ماحول میں نا میں اکثر شوز پہ
اور مے بی آئی ڈونٹ نو ویدر سم پیپل لائک دس وین آئی سے دس اور ناٹ، مگر میں آپ کو جب میں بات کرتا ہوں نا کہ کنسٹرکٹیو ڈسکشن اور نیشنل ایشوز کے اوپر، میں ایک آئی ایم ناٹ سیئنگ دس جسٹ فار دا سیک آف اٹ، میں آپ کو ایک مثال دوں گا ریسنٹلی جو انہی حکومتوں کے قیام کے بعد اب خیبر پختونخوا اور وفاقی حکومت کی بھی انٹریکشن ہو رہی ہے. میں نے خود ایک میٹنگ وٹنس کی ہے جو اینٹی اسمگلنگ نیشنل ڈرائیو کے اوپر تھی، جس میں وزیر اعظم بھی موجود تھے، وزرائے اعلیٰ بھی موجود تھے، علی امین گنڈا پور صاحب بھی موجود تھے، شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم اس کی قیادت کر رہے تھے، میٹنگ کی سربراہی کر رہے تھے، اور آرم فورسز کے سربراہان بھی موجود تھے، دیگر لوگ وہاں پہ موجود تھے. نیشنل ایشو کے اوپر سنجیدہ ڈسکشن ہوئی، ہر صوبے کے لیڈران کے لیڈر کو سب کو ڈیو رسپیکٹ بھی ملی، ڈیو موقع بھی ملا، اور ایک بڑی سنجیدہ اور کنسٹرکٹیو نیشنل ایشو کے اوپر ڈسکشن اور بحث ہوئی، اور سب نے اپنا پرسپیکٹو پیش کیا. تو دیکھیے یہ میچورٹی اگر ایسے ہی جگہوں پہ اس کا مظاہرہ ہو سکتا ہے تو باہر اور ایشوز میں بھی پارلیمان آپ نے یہ جو پوری لسٹ بلال صاحب یہ جو دی نا، اور ہونا چاہیے بلال صاحب یہ جو پوری آپ نے لسٹ دی نا، اس کے اندر سب سے آخر میں جس شخصیت کا آپ نے نام لیا، ایکچولی ان کی موجودگی کی وجہ سے آپ سب کی موجودگی ممکن ہوئی وہاں پہ. پولیٹیکل میچورٹی وہ ہوتی اگر وہ موجود نہ ہوتے اور آپ لوگ موجود ہوتے، وہ ہوتی پولیٹیکل میچورٹی. چلیں اس کا جواب بھی دینے دیں منصور صاحب مجھے اس کا بھی جواب دینے دیجیے. اس سے پہلے اس میٹنگ سے پہلے ہی علی امین گنڈا پور صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کی ایک ملاقات ہوئی تھی جس میں صرف ہماری حکومت کے لیڈرز اور اس سے ایک دن پہلے، اس سے 24 گھنٹے یہی عوام کی توقع ہے. بلال صاحب اس سے 24 گھنٹے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ان کے خلاف ایک پٹیشن بھی گئی تھی، تو 24 گھنٹے میں علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعظم ہاؤس پہنچ گئے تھے. ہوا یہ تھا ایکچولی، پوری بات بتائیے نا. ہوا یہ تو چلیں پھر یا تو علی امین گنڈا پور صاحب یہ بات تسلیم کر لیں کہ اس وجہ سے وہ وہاں پہ گئے تھے. وہ کبھی بھی مجھے کبھی بھی نہیں اس وجہ سے نہیں گئے. شیخ صاحب وانٹس ٹو سے مگر دیکھیے بات یہ نہیں سر نہیں بات یہ کہ یہ اگر ایک تو مثالیں بنی ہیں. شیخ صاحب کی بات سن لیں سر. شیخ صاحب وانٹس ٹو سے سمتھنگ. جی شیخ صاحب. جی سر میں یہ سمجھتا ہوں علی امین اس وجہ سے وہاں نہیں گئے تھے، کے پی کے سخت فائنینشیل معاملات تھے اور بہت سے پیسے اربوں روپیہ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس موجود تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کے پی کے عوام کا یہ رائٹ ہے کہ ان کا چیف منسٹر ان کے اس حق کے لیے فائٹ کرے جیسے ہر چیف منسٹر کرتا ہے. ہی مے ناٹ لائک دا پرائم منسٹر، ہی مے ناٹ اپروو آف دی پرائم منسٹر، پارٹی مائٹ ہیو ڈفرنٹ پالیسیز، بٹ جو کے پی کے کا حق ہے وہ مانگنا اس کی ذمہ داری ہے علی امین کی، اور اس کے لیے وہ آیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کو آنا چاہیے تھا. اس کو اس نوٹ پہ شیخ صاحب میرا ٹائم ختم ہو گیا، لیکن آپ نے یہ جو جملہ کہا ہے نا شیخ صاحب، آپ اور بلال صاحب، you may not like the prime minister, you don't want to talk to the prime minister. Same is the case, you don't like the opposition leader, you don't want to talk to the opposition leader because the prime minister and you are the opposition leader, even if you don't want to talk to each other, even if you don't like each other, but you still need to talk to each other. That's the issue. یہیں سے میں نے پروگرام کا آغاز کیا تھا، میں اسی نوٹ کے اوپر اس کو کلوز کروں گا. تھینک یو سو مچ شیخ وقاص اکرم صاحب، بلال اظہر کیانی صاحب. اصل بات وہی ہے ناظرین، آپ کو کتنی ایک دوسرے سے نفرت کیوں نہ ہو، لیکن آپ سیاسی رہنما ہیں، اپنے لیے نہیں، اپنے ایگو کے لیے نہیں، اپنی پسند ناپسند کے لیے نہیں، اس ملک کی خاطر خدا کے لیے ٹیبل کے اوپر بیٹھیے، کیونکہ اس ملک کو آپ کے بیٹھنے کی ضرورت ہے. اصل بات یہ ہے. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.